अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। 2 दिन पहले एक फ़ॉरेन ऑफ़िस की तरफ से एक स्टेटमेंट आई और वो ये स्टेटमेंट आई कि एक कैनेडियन साबिक वज़ीर हैं, क्रिस अलेक्जेंडर, उन्होंने कुछ नेगेटिव चीज़ें कहीं पाकिस्तान के मुताल्लिक, तो उसका जो रिएक्शन था वो फ़ॉरेन ऑफ़िस ने दिया। तो मुझे ज़रा थोड़ा-सा अजीब-सा लगा कि भई ये क्यों इस तरह किया गया है और कौन है ये शख्स जो इतना इम्पोर्टेंस इख्तियार कर गया है कि उस पे पाकिस्तान का फ़ॉरेन ऑफ़िस जवाब दे रहा है? क्योंकि हम तो यहाँ पे कनाडा में भी रहते हुए इस तरह के लोगों के नाम हम नहीं सुनते हैं। तो फिर मैंने ज़रा इधर-उधर ज़रा हाथ-पाँव मारा और मैंने देखा कि मैं ज़रा पता तो करूँ कि ये कौन बंदा है? और पता ये चला कि ये जो शख्स है, ये वाक़ईतन एक साबिक वज़ीर है, इमिग्रेशन का मिनिस्टर रहा हुआ है 2015 तक। और आपको याद होगा कि यहाँ पे एक कनाडा में हुकूमत हुआ करती थी स्टीफ़न हार्पर की। बहुत ही एक्सट्रीमिस्ट किस्म का आदमी था, वज़ीर-ए-आज़म रहा और काफ़ी देर रहा। और उसके दौर में आपको याद होगा कि नकाब का एक इश्यू हुआ और ये एक यहाँ पे जो व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट किस्म के जो लोग हैं, जो सिर्फ़ व्हाइट्स को ही इंसान समझते हैं, बाकियों को तो किसी को इंसान ही नहीं समझते हैं। तो वो बेसिकली अंदर-अंदर से उनको सपोर्ट भी करता था और उसी वजह से बहुत ज़्यादा टेंशन हुई। और आपको याद है कि उसी का इतना शदीद रिएक्शन आया कि एक वेव आई और उस वेव के नतीजे में जस्टिन ट्रूडो साहब ने इनको जनाब बीट किया और वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। और जब ये इलेक्शन था, तो ये जो भाई साहब हैं, क्रिस अलेक्जेंडर, ये ऑब्वियसली ये भी इलेक्शन लूज़ कर गए और इनको मुझे ये ऐसा लगता है जैसे ये मार्क हॉलैंड ने इनको हराया था। वो एक दफ़ा पहले हार चुके थे, लेकिन इस दफ़ा जब इनकी बारी आई 2015 में तो इनको हरा के वो एमपी बन गए थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन गए थे। तो ये भाई साहब फारिग हो गए। अब उसके बाद इनकी हालत ही कोई नहीं थी। ये ओंटारियो में यानी जहाँ पे टोरंटो है, वहाँ पे एक जगह है एजेक्स, वहाँ से इलेक्शन लड़ते हैं। वो जो ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, इसमें मुख्तलिफ लोग हैं जो मैं आपको बताता हूँ इसकी थोड़ी-सी तफ़सील कि इसमें कौन-कौन लोग हैं और किस तरीके से वो वहाँ पे ऑपरेट करते हैं। क्योंकि ये जो चीज़ है ये समझने की बहुत ज़रूरत है कि आप वहाँ पे इसको समझें कि ये किस अ, फ्रेम ऑफ माइंड से ये बात कर रहा है। देखिए ये एजेक्स जो काउंटी है, एजेक्स जो इसकी राइडिंग है जिसको हम कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं, मैं इसमें आपको बता देता हूँ कि इसमें जो व्हाइट्स हैं वो 52%, ब्लैक्स जो हैं वो 16% हैं, साउथ एशियंस जो हैं वो तकरीबन 14 यानी 13.8% लोग हैं। साउथ ईस्ट एशियन और ईस्ट एशियन उसमें भी इंडियंस आ जाते हैं। इनकी तादाद 8 तकरीबन 7.8% है। बाकी अरब्स वगैरह हैं वो 2.7 है, लैटिन अमेरिकन्स हैं वो इस तरह के 1% है, एबोरिजिनल्स वगैरह जो रेड इंडियंस हैं वो भी वहाँ पे थोड़े से हैं। लेकिन आपको शायद ये जान के हैरानी होगी कि जब इलेक्शंस आते हैं तो उसमें व्हाइट्स जो हैं, वो उनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो वोट ही नहीं डालती। उससे होता क्या है कि जो अ, हमारे जो साउथ एशियंस हैं, इनका चांस बन जाता है। क्योंकि ये इनकी तादाद बहुत ज़्यादा तादाद में ये वोट्स डालती है, स्पेशली इंडियंस। तो उनको ये पता होता है कि ये जो लोग हैं, ये हमारे काम आएँगे। जिस-जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में, जिस-जिस राइडिंग में ये लोग जहाँ पे वोट इनका होता है, ये फिर उसको एक ब्लॉक वोट के तौर पर यूज़ करते हैं और उसको फिर मुख्तलिफ लोगों को जब जाके बताते हैं, तो उनको कहते हैं जी कि अगर आप हमारे साथ बात कर लें, हमारे इश्यूज़ पे आप चलेंगे तो ठीक है। अब यहाँ पे अफ़गान्स वगैरह भी हैं, तो ये एक कॉम्बिनेशन बना है वहाँ पे उस राइडिंग में कि ये वहाँ पे उन लोगों को रिप्रेज़ेंट करते हुए ज़ाहिर है व्हाइट्स के तो अपने इश्यूज़ हैं, वो तो ये नहीं कहेंगे कि आप अफ़गानिस्तान के ऊपर आप बातें करें। लेकिन जो लोग उनके दूसरे हैं, वो इनको कहते हैं कि जनाब आप अगर इस तरह करेंगे तो हम आपको फंडिंग भी करेंगे, आपको हम सपोर्ट भी करेंगे, आपकी कैम्पेन्स भी चलाएँगे और आपको जितवाने में भी मदद देंगे। ये है इश्यू जो पॉलिटिकल लेवल पे वो चूँकि हार चुका हुआ है और इसको 6 साल हो चुके हैं, सेकंड जो टेन्योर है ट्रूडो का वो चल रहा है और ये भी हो सकता है कि यहाँ पे अर्ली इलेक्शंस भी हो जाएँ क्योंकि कोविड के बाद उनकी एक वेव है जो कि पॉपुलैरिटी की है, तो वो सोच रहे हैं कि इसको चैनलाइज़ भी किया जाए। तो फिर अगर वो जीत जाते हैं तो इसकी थर्ड टर्म में भी ये फारिग हो जाएगा। क्योंकि कंज़र्वेटिव्स के बारे में ये जो कहा गया पाकिस्तान से कि जी वो वज़ीर-ए-आज़म भी बन सकता है, तो भई सो व्हाट? वो तो कोई भी एमएनए जिस तरह हमारे यहाँ वज़ीर-ए-आज़म बन सकता है, इस तरह कोई भी एमपी भी बन सकता है। तो क्या हम डर-डर के मर जाएँ कि जनाब ये चूँकि वज़ीर-ए-आज़म बन सकता है तो इसलिए फिर
فارن آفس کو اس کا جواب دینا چاہیے تھا؟ قطعاً نہیں. میں شدید مخالفت کرتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ فارن آفس کو بالکل اس کا جواب نہیں دینا چاہیے تھا، اس لیے کہ یہ ایک ہارا ہوا شخص ہے. اس کو اپنے خام امپورٹنس دی ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اس نے مختلف جگہوں پہ وہ جو ریئیکشن آیا ہے فارن آفس کا، وہ اس نے مختلف جگہوں پہ کوٹ کیا. دیکھیں مجھے فارن آفس نے، پاکستان کے جو فارن آفس اس نے یہ کہا ہے، یہ کہا ہے، یہ کہا ہے، تو وہ اپنے آپ میں چودھری بن کے بیٹھ گئے. تو آپ نے مطلب دیکھیں، طارق فتح صاحب کا تو نام سنا ہوگا نا آپ، پاکستانی ہے، ٹورانٹو میں رہتے ہیں یہاں پہ، اور وہ مختلف اخبارات میں لکھتے ہیں، اور وہ آپ کو پتہ ہی ڈس انفو لیب اور دوسری چیزیں اور انڈیا اور فلانا اور ڈمکانا، پاکستان کی خاصی وہ تعریف کرتے ہیں ان پروگراموں میں جا کے پاکستان کے متعلق. تو آپ سمجھتے ہیں ان کو. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ انگریزی کا ولایتی، آپ سمجھ لیں کہ ولایتی طارق فتح ہے. تو اس کا بھی مقصد وہی ہے جو کہ باقی لوگوں کا ہے. یہ بنیادی طور پر ریپرزینٹ کر رہا ہے انڈین لابی کو، افغانی لابی کو، اور خاص طور پہ افغان جب میں کہتا ہوں تو اس کا مطلب وہ نہیں ہے جو کہ وائڈ اسپریڈ میجورٹی آف افغانیز ہیں. یہ وہ لوگ ہیں، چند لوگ ہیں جو کہ پروردہ ہیں امریکن ڈالرز کے، اور جن کو یہ پتہ ہے کہ اب ہماری نوکریاں ختم ہونے والی ہیں، اور جن کو یہ پتہ ہے کہ جو ہماری جو پروفیٹیرنگ تھی، جو ہم نے پچھلے 20 سال سے ایک سلسلہ بنایا ہوا تھا، وہ ختم ہونے والا ہے. جس میں ان کے نائب صدر کو دیکھ لیں آپ، ایون صدر صاحب کو بھی دیکھ لیں، باقیوں کو دیکھ لیں، یہ جو محب اللہ ان کا جو ہے وہ، یہ سب لوگ، یہ ان کی دھاڑیاں ختم ہونے والی ہیں. اس لیے ان کو مسئلہ پڑا ہوا ہے کہ جناب یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ افغانیوں نے یہاں پہ کینیڈا میں بھی اور لاس اینجلس وغیرہ میں بھی جو مختلف سٹیز ہیں بڑے، وہاں پہ پاکستان کے خلاف مظاہرے کرنے شروع کر دیے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں وہ پاکستان کو یہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جی یہ سب کچھ کیا دھرا پاکستان ہے. ویسے پاکستان بھی کمال ہے. میں کئی دفعہ حیران ہوتا ہوں کہ یہ ملک جو ہمارا ہے، چھوٹا سا ملک ہے، اور اس کی امپورٹنس پوری دنیا میں فیل کی جا رہی ہوتی ہے. اب ہر چیز میں جی وہ پاکستان نے یہ کروا دیا ہے، پاکستان یہ کر رہا ہے، پاکستان کے پراکسیز ہیں یہ طالبان، پاکستان یہ ابھی بھی وہاں پہ یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے. ہر چیز کا مدعا جو ہے وہ پاکستان کے اوپر ڈال دی. اور یہی جو کرس الیگزینڈر صاحب ہیں، انہوں نے ایگزیکٹ یہی کیا ہے. اور یہ ایسے نہیں کر سکتا جب تک کہ ان لوگوں کو کوئی فنڈنگ نہ ہو رہی ہو، جب تک کہ ان لوگوں کو پولیٹیکلی کوئی فائدہ نظر نہ آ رہا ہو. یہ اس طرح نہیں کرتے. یہ پولیٹیشنز ہیں، یہ پہلے ڈپلومیٹ بھی رہا ہوا ہے، سنیں وہاں پہ افغانستان میں امبیسڈر بھی رہا ہوا ہے. لیکن میں اس کا آپ کو تھوڑا سا یہ دکھاتا ہوں، جو اس کا ٹویٹر ہے، اور وہاں سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ چکر کیا. میں پھر کچھ بھی نہیں کہوں گا، آپ کو سارا کچھ سمجھ آ جائے گی. آپ ذرا دیکھیے گا. یہ دیکھیں جی، یہ اس کا ٹویٹر ہے، ٹھیک ہے جناب. اور یہ کرس الیگزینڈر صاحب ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ڈپلومیٹ ہوں، پولیٹیشین ہوں، انٹرپرینور بھی ہوں. اور ایجیکس جو ہے کینیڈا کا، ان سے ان کا تعلق ہے. اور پہلا ذرا دیکھیں جی، پہلا ٹویٹ ہے اللہ اکبر. اب مجھے بتائیں، یہ کرس صاحب جو ہیں یہ اللہ اکبر اس طرح لکھ سکتے ہیں؟ یہ پہلا ٹویٹ ہے، یہ 4 منٹ پہلے آیا، دیکھیں آپ. ٹھیک ہے جی، اللہ اکبر. دوسرا ہے The UN, Joe Biden and others need to clarify who is behind this military offensive, the Taliban, other terrorist groups and their supporters in Pakistan, and who is being attacked, namely Afghan institutions, Afghan villages and cities and Afghan civilians. کہ اصل تو کام سارا کے سارا پاکستان کر رہا ہے، اور کن کے اوپر اٹیک کر رہا ہے؟ جو افغانی ادارے ہیں ان کے اوپر، افغانی جو گاؤں ہیں ان کے اوپر، شہروں کے اوپر، اور افغان شہریوں کے اوپر. تو یہ اس نے جواب دیا ہے. یہ جو یو این نے کرٹیسائز کیا تھا اور کنڈیم کیا تھا جو ان کے آفس پہ اٹیک ہوا تھا، اس کی اسٹیٹمنٹ کو اس نے ٹیگ کر کے تو یہ لکھا. اب دیکھیں، یہ ری ٹویٹ کر رہا ہے ادتیہ راج کول کو. وہ کیا کہہ رہا ہے؟ بریکنگ نیوز دے رہا ہے جی. افغانستان کالز فار اے اسپیشل سیشن آف یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل امڈسٹ ایسکیلیٹنگ وائلنس ان دی کنٹری. کہ افغانستان نے کال کر لیا ہے یو این ایس سی کا سیشن کہ جی وہاں پہ بڑی شدید قسم کے حالات ہو گئے ہیں. اور یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ افغان فارن منسٹر حنیف اتمر اسپوک ٹو ای اے ایم ڈاکٹر جے شنکر صاحب. ماشاء اللہ، دیکھیں نا، پتہ چلے آپ کو کنیکشنز، کہ انہوں نے فوراً انڈین فارن منسٹر جے شنکر سے بات کی ہے کہ جی وار کرائمز کے اوپر اس کے اوپر کریں کہ طالبان جو ہے آن وار کرائمز کمیٹڈ بائی طالبان اینڈ اٹس امپیکٹ آن سیکورٹی سچویشن ان افغانستان. کہ افغانستان جو ہے وہ اس میں وار کرائمز کر رہے ہیں طالبان، یہ کچھ نہیں کر رہے. ابھی جنہوں نے میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ ہلمند میں ہاسپٹل کے اوپر حملہ کیا ہے جہاں پہ زخمیوں کا علاج ہو رہا تھا. اچھا جی، اب یہاں پہ دیکھیے اگلا ٹویٹ ہے جن کا. دا یو این اینڈ یو ایس فار افغان پیس
gave the Taliban some legitimacy on the assumption they would implement a permanent ceasefire. The Taliban have made a mockery of that assumption. तालिबान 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 और पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान. अब एक चीज और देखें, ये जरा खूबसूरत किस्म का कनेक्शन देखें. ये हमारे दोस्त हुसैन हकानी साहब आ गए, ठीक है, इसको रीट्वीट कर रहे हैं. Some of us noticed early that Taliban saw US direct engagement as virtual acquiescence to restoration of their emirate. They never said, even in passing, that they wanted anything other than absolute power. Read this piece from October 2020. ये उन्होंने जनाब पीस लिखा. ये जो है यहाँ पे वो उन्होंने तस्वीर लगाई है अब्दुल्ला की और बाकी लोगों की. तो अब आपको पता चला कि ये हुसैन हकानी साहब को रीट्वीट कर रहा है. कनेक्शन आपको आहिस्ता आहिस्ता वादे होते चले जाएंगे. अच्छा, फिर देखें अल्लाह अकबर. और अब देखें अगला कनेक्शन देख लें. मैं कुछ भी नहीं बोलता, ठीक है, मैं कुछ भी नहीं बोलता. अब ये देखें कि मोहसिन दावड़ अल्लाह अकबर लिख रहा है उर्दू में या अरबी में, आप कह लें. इसको कैसे पता चला कि अल्लाह अकबर? उसने इंग्लिश में अल्लाह अकबर लिखा है. एडा तो मुसलमान. तो आप जरा अंदाजा लगाएं. मैं आपको ये वाज़ेह करना चाहता हूँ, ये जरा फॉरेन ऑफिस जो है उसमें भी खुदा का वास्ता है आप लोगों को कि आप भी थोड़ा सा रिसर्च जरा कर लिया करें. अब देख लिया करें कि कौन क्या है, उसकी वैल्यू क्या है, और आप फटाफट उठ के तो स्टेटमेंट देने शुरू कर देते हैं. अच्छा जी, अब ये देखें अगला कनेक्शन देख लें. हामिद कारज़ई साहब. Former President Hamid Karzai called last night's action by Herat residents a clear sign of the Afghan people's disgust with the foreign-imposed war in the country and formation of a national uprising against it. Foreign-imposed war का क्या मतलब है? पाकिस्तान ने जो इम्पोज की हुई है. अच्छा, अजीब बात है कि पाकिस्तान की तो इनको याद आ रही है कि पाकिस्तान ने किया, और पाकिस्तान ने क्या किया बेचारे. जो एक्चुअल फॉरेन इम्पोज्ड वॉर थी पिछले 20 साल से, उसको ये कुछ भी नहीं समझते. वो कहते हैं कि जारी रहे, यानी वो 20 साल पहले रही है जारी, वो अब भी रहे, ठीक है, क्योंकि इनकी प्रॉफिटेरिंग हो रही थी. मैं अभी एक और वीडियो करने जा रहा हूं, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे इन्होंने प्रॉफिटेरिंग की है, अफगान जंग से इन्होंने कैसे फायदे उठाए हैं, कैसे इन्होंने अपनी जेबें भरी हैं. मैं उसकी डिटेल आपको थोड़ी देर तक बताऊंगा. अच्छा, ये हामिद कारज़ई का आपको पता चल गया कनेक्शन, ये सब बैठे हुए हैं, ठीक है जी. अब ये देखें, ये एक और इस बंदे को रिट्वीट कर रहा है. हबीब खान साहब हैं कोई, जिन्होंने अपनी शक्ल अजीब सी बनाई हुई है. रेजिडेंट ऑफ होस्ट जॉइन द नेशनल अपराइजिंग अगेंस्ट पाकिस्तान प्रॉक्सी. पाकिस्तान प्रॉक्सी, जरा इमेजिन करें आप. फॉलोइंग काबुल एंड हेरात, अफगान्स आर नाउ अनस्टॉपेबल. अब अफगानियों को नहीं को रोक सकता. भाई आप कहाँ से, वो कौन है? वो कोई वहां से चचनिया से आए हुए हैं? नहीं, मुझे बताएं ना. थाईलैंड से आए हुए हैं जो तालिबान है, वो कहाँ से आए हुए हैं? वो अफगान नहीं है. उन्होंने, जब आप पैसे बना रहे थे, अपनी जेबों में डॉलर डाल रहे थे, उन्होंने फाइट किया, उन्होंने अपने मुल्क के ऊपर कब्जे के खिलाफ जंग की है. उनको आप कह रहे हैं कि जी ये फॉरेन इम्पोज्ड है. और जो मेजोरिटी पाकिस्तान, जो मेजोरिटी अफगानिस्तान के ऊपर उनका वो कब्जा हो चुका है, आज़ाद करवा चुके हुए हैं, उनको आप कह रहे हैं कि वो अफगान ही नहीं है. आप अफगान है. अब ये देखें जी, ये देखें ना, नेशनल अपराइजिंग हो रही है. ये देखें कितने लोग हैं, 100-150 भी नहीं होंगे मेरा ख्याल है. ये अपराइजिंग हो रही है, ठीक है जी. अच्छा, ये फिर अल्लाह अकबर आ गया जी, क्रिस अलेक्जेंडर साहब का. और ये जनरल बिस्मिल्लाह मोहम्मदी साहब जो हैं, ये अपनी जुबान में लिख रहे हैं, और ये उसको तर्जुमा कर रहे हैं टुनाइट एट 9 o'clock फ्रॉम द रूफ्स एंड एलीज ऑफ काबुल. अब मुझे ये बताएं ना, इसको ये कहां से आ गई लैंग्वेज? ये कैसे तर्जुमा कर रहा है? इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि एक सेल है जो काम कर रहा है, जिसमें इंडियंस भी बैठे हुए हैं, जिसमें ये अफगानी टाउट्स भी बैठे हुए हैं, और ये इसको फॉरवर्ड कर रहे हैं और ये उनको लगा रहे हैं, ठीक है ना. ये बिल्कुल सीधी सी बात नजर आ रही है. फिर कह रहे हैं, देयर विल बी नो परमानेंट सीज फायर इन अफगानिस्तान विदाउट सैंक्शंस अगेंस्ट पाकिस्तान. अब इसने हैशटैग एक शुरू किया है, सैंक्शन पाकिस्तान, पाकिस्तान फॉरएवर वॉर मस्ट एंड. ये इसी तरह इसने हर्जा सराई की थी इमरान खान साहब के खिलाफ. तो मुझे तो आग लगी थी उसी वक्त. मैंने सोचा था उसी वक्त वीडियो करूं, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, पहले मैं इसके थोड़ा सा तिया पांचा कर लूं और इसको देख लूं कि ये है क्या, क्योंकि हमने तो इसका कभी नाम नहीं यहाँ पे सुना. ये इज नोबडी, जिसके लिए फॉरेन ऑफिस को माशाल्लाह वहाँ से स्टेटमेंट जारी करनी पड़ी. मुझे समझ नहीं आती कि कौन इनको एडवाइस कर रहा है वहाँ पे. छोटी सी बात होती है. अब आप कल को तारिक फतह के बारे में भी करेंगे, ट्वीट्स करेंगे,
ان کو اس کا بھی آپ بتائیں گے کہ وہ کیا چیز ہے؟ وہ تو پاکستانی ہے. تو اس کیا ضرورت کیا پڑی ہوئی تھی آپ کو اس کا جواب دینے کی؟ خام خواہ میں اس کو اپنے فرام نو بڈی ٹو سم بڈی بنا کے رکھ دیا آپ نے. تو اس کا تھوڑا سا ذرا آپ دیکھ لیا کریں کہ آپ کیا کر کیا رہے ہیں. تو یہ چیزیں دیکھیں یہ میں آپ کو بتاؤں مختلف یہ چیزیں ہیں. یہ سارے کا سارا یہ اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں. اب یہ ایک نیا ڈرامہ شروع کیا ہوا انہوں نے کہ جی بچے جو ہیں وہ شاعری کر رہے ہیں. یہ خود لکھے نا آئی ایم اے چائلڈ بورن ان اے وار دیٹ آئی ڈڈ ناٹ آسک فار. آئی ایم اے چائلڈ بورن چوکنگ آن مائی مدرز بلڈ. یار فار گاڈ سیک پروپیگنڈا کرنا کوئی تھوڑا سا میچور تو کرو یار. چائلڈ جو ہے پوئٹری وہ شروع کر دیا کہ جی چلڈرن جو ہے وہ پوئٹری لکھ رہے ہیں. اب یہ جو تصویر ہے اس نے جو لگائی تھی کہ طالبان فائٹرز جو ہیں وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ جناب ان کو اجازت ملے اور وہ پاکستان کی سرحد سے افغانستان میں آ جائیں. جسٹ لک ایٹ اٹ کہ جو طالبان ہے جناب وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ ادھر سے پاکستان سے جائیں اور افغانستان میں جا کے اٹیک شروع کر دیں. اس طرح اب دیکھیں اب ایک اور کنیکشن میں نے کیا کہا تھا آپ کو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ کیا چکر کیا ہو رہا ہے. طارق فتح صاحب کا میسج آ گیا اس کو ری ٹویٹ کر رہی ہے. This message by Chris Alexander, Canada's former ambassador in Kabul, must reach کس کو؟ President of the United States, POTUS. اور کس کو؟ انڈیاز پی ایم نریندر مودی جنہوں نے اس کی ڈس انفو لیب میں سے ان کو پیسے دیے ہوں گے. ایز ویل ایز نیٹو, یورپین یونین, اردوان صاحب کو بھی بھجوا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, ششی تھرور صاحب بھی یاد آ گئے, سیکٹری بلنکن ہے, پھر کلیملن رشیا کو بھی, مطلب پوری دنیا میں, UNHRC, ایمینول میکرون, ایرن ٹول کون ہے؟ ایرن ٹول کنزرویٹو پارٹی کا یہاں پہ ہیڈ ہے. جگمیت سنگھ NDP کینیڈا کا ہیڈ ہے. جسٹن ٹروڈو صاحب پرائم منسٹر ہیں. باب رائے اس کا مجھے بھی نہیں پتا. اب یہ دیکھ لیں آپ کے سارا کے سارا کنیکشن آپ کے سامنے میں نے کھول کے رکھ دیا ہے اور میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ سارا سلسلہ ہے کیا. تو اس لیے اب آپ کو امید ہے کہ سمجھ آ گئی ہوگی اور اس پہ مزید اگر کوئی چیز ہوگی تو وہ بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. بہت شکریہ. جزاک اللہ.